बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त सबसे ज़्यादा जो वीडियो वायरल है वो है कि मुल्तान में एक SHO है शफीक अहमद, उसने एक आम शहरी के ऊपर मोटरसाइकिल पे आ रहा था, उसके ऊपर तशद्दुद किया। उसका DPO ने CCPO ने नोटिस भी ले लिया और उसको नौकरी से मुअत्तल भी कर दिया। अब इसके ऊपर नाजरीन सोशल मीडिया की सबसे ज्यादा ये इस वक्त वायरल वीडियो है। इसमें गलती किसकी है? पुलिस वाले की गलती है, आम शहरी की गलती है, या इन दोनों की गलती नहीं है? दो किस्म की राय पाई जाती है। जो असल मसले का हल है उसकी तरफ बात भी कोई नहीं करता है। जिन जिन लोगों को इस वीडियो के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है उनके पास बहुत जबरदस्त तरीका है ऐसे लोगों से निपटने का। क्या वो उनको मालूम नहीं है कि वो क्या करें कि ऐसे वाकयात ना हो? हर आदमी के पास वो एक बेहतरीन चांस है, लेकिन हर आदमी उनको बुरा भला कह रहा है, हर आदमी गाली निकाल रहा है। ऐसी वीडियो मैं जब देखता हूं तो इस वीडियो के ऊपर मुझे इतना गुस्सा नहीं आता है जितना ऐसी वीडियो के ऊपर लोग कमेंट करते हैं, अपनी राय देते हैं, इसके ऊपर वीडियोस बनाते हैं। वो जब मैं सुनता हूं, जब वो पढ़ता हूं, तो सबसे ज्यादा गुस्सा मुझे इस चीज के ऊपर आता है। नाज़रीन, सबसे पहले जो आम सोशल मीडिया के ऊपर बातें चल रही हैं, तो इस कार्य खैर में मैं भी हिस्सा डाल दूं। इस बड़ी नेकी से मैं अपने आप को मारूम कैसे रखूं? तो मैं भी चंद बातें कर देता हूं कि यार ये बड़ा जालिम पुलिस वाला है, ये बदतमीज पुलिस वाला है, बेचारे बुजुर्ग शहरी के ऊपर जुल्म कर रहा है, ये हमारा निजाम है, सबसे कचरा निजाम हमारे पुलिस का है, हमारे लोग पुलिस के खिलाफ कोई ऐसी कार्रवाई भी नहीं करते, इनको सजा भी नहीं मिलती, ये बड़े बदतमीज हैं पंजाब पुलिस वाले या ओवरऑल पाकिस्तान। ये है कार्य खैर। सब लोगों ने हिस्सा डाला और मैंने भी डाल दिया। और मैं अक्सर वीडियो में कहता हूं कि ऐसी जब वीडियो सामने आती है तो उसका कसूरवार मैं हर उस शख्स को ठहराता हूं जो किसी न किसी सियासी जमात से वो जुड़ा हुआ है और वो मुनाफिकत से काम लेके इंसानी हमदर्दी के तौर पर मगरमच्छ के आंसू बहाता है कि यार ये कितना बड़ा जुल्म हो गया। अब नाजरीन इसके असल पॉइंट की तरफ बात करते हैं और कौन सा तरीका है हर पाकिस्तानी के पास कि वो ऐसे वाकये रोक सकता है। नाजरीन, सबसे पहले दो किस्म की राय पाई जाती है इसके ऊपर। कुछ लोग तो ऐसे, जैसा कि मैंने कार्य खैर में हिस्सा डाला, पुलिस वाले को 2-3 गाली निकाल दी, बुरा भला कह दिया, अपना गुस्सा निकाल दिया, एक तो ये हो रहा है। कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कह रहे हैं कि ये पुलिस वाले की गलती नहीं है, एक VIP प्रोटोकॉल जा रहा था, इस शहरी को रोका गया, पीछे से रोका गया, वो नहीं रुका, बड़ा हादसा हो सकता था, कुछ भी हो सकता था, फिर इस पुलिस वाले की नौकरी चली जाती, लिहाजा इस पुलिस वाले को गुस्सा था, भाई आपको रोक रहे हैं, आप रोकते क्यों नहीं है? तो यानी कि कुछ लोग पुलिस वाले के साथ खड़े हैं और कुछ कहते हैं कि यार ये रोकने का तरीका गलत था, ऐसे रोकना नहीं चाहिए था। बरकत नाज़रीन, ये दो तरह की बातें सोशल मीडिया के ऊपर हो रही हैं, लेकिन मैं जाती तौर पर समझता हूं कि इसमें ना गलती मोटरसाइकिल वाले की है और ना गलती पुलिस वाले की है। गलती किसकी है? गलती हर उस पाकिस्तानी शहरी मुनाफिक शख्स की है जो किसी न किसी सियासी जमात से जुड़ा हुआ है और खास कर उन जमातों से जुड़ा हुआ है जो लिबरल जमातें हैं, यानी पीपल पार्टी, मुस्लिम लीग नून या PTI। नाज़रीन, क्या ऐसे वाकये शुरू से होते हुए नहीं आ रहे? तो यकीनन हर आदमी कहेंगे कि भाई शुरू से ऐसे वाकये, आए रोज ऐसे वाकये होते हैं। पुलिस की जो पुलिस गर्दी है वो सामने आती है। क्या आगे ऐसे वाकये नहीं होंगे? आगे भी होंगे। या पाकिस्तान में कोई ऐसी हुकूमत बताओ कि जिस हुकूमत में ऐसे वाकये नहीं हुए। मुस्लिम लीग नून की बता दो, पीपल पार्टी की बता दो, PP की यानी कि PDM की बता दो, इसकी बता दो। हर दौर में, हर सियासी जमात के दौर में ऐसे वाकये होते हैं। तो जो उन सियासी जमातों के सपोर्टर हैं उनको चाहिए कि ये मगरमच्छ के आंसू बहाकर अपनी मुनाफिकत ज़ाहिर मत करो। आपके पास इतना बेहतरीन ऑप्शन मौजूद है इस निजाम के खिलाफ, इस सिस्टम के खिलाफ, और वो इतना बेहतरीन निजाम है कि वो क्या कहते हैं ना कि एक कुत्ता भी अगर दरिया के किनारे पे मर जाएगा तो उसका भी सवाल उनसे होगा। यानी कि एक मुकम्मल निजाम है, शरी निजाम, और हर आदमी इसके ऊपर यकीन रखता है और उसे यकीन है कि शरी निजाम में ऐसा जुल्म नहीं होता है, गलती किसी की भी हो। और नीचे जो पीछे प्रोटोकॉल जा रहा था वो कौन लोग जा रहे थे? वो लोग जा रहे थे जिनको आप लोगों ने खुद मुंतखब किया है, अपने घर में
اپنے رشتہ داروں سے لڑ کے، ٹھیک ہے، آپ نے ان کو اپنے ہاتھوں سے یعنی کہ وہ ہار ڈالے ہیں کہ آؤ ہمارے اوپر حکمرانی کرو اور پروٹوکول میں گزرو اور ہم کو کیڑوں مکوڑوں کی طرح رونتے ہوئے چلے جاؤ، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یعنی اس گندے نظام کا ذمہ دار کون ہے؟ ہم لوگ خود ذمہ دار ہیں۔ آج بھی ہمارے علاقے میں ایک شریف شخص آ جائے جو بغیر پروٹوکول کے ہو، جس کے پاس گاڑی نہ ہو، ٹھیک ہے، اس کو ہم ووٹ بھی نہیں دیتے، چاہے وہ کوئی مولوی ہو یا عام آدمی ہو، کھیتوں میں کام کرنے والا ہو، اس کو ہم ووٹ بھی نہیں دیتے۔ ووٹ بھی ہم اسی کو دیتے ہیں جس کے پاس 10 کروڑ کی گاڑی ہوتی ہے، اور اسی 10 کروڑ کی گاڑی میں جب عوام کو روند کے چلے جاتے ہیں تو پھر ہم سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے گالی نکالتے ہیں کہ یار یہ ہمارے لیڈر ہیں۔ تو ناظرین، آپ کے پاس اتنا بہترین آپشن ہے، خدا را منافقت سے نکلو اور ایک مضبوط جماعت آپ لوگوں کے ساتھ ہے، اور جو شرعی نظام کی بات کرتی ہے۔ اگر وہ شرعی نظام، مثال کے طور پر شرعی نظام نہیں بھی لا سکتے، ان کو تو آزما چکے ہو نا، مسلم لیگ نون کو کئی بار آزما چکے ہو، پی ٹی آئی کو آزما چکے ہو، پیپل پارٹی کو آزما چکے ہو، تو کیا ان کے دور میں کم ہوئے؟ عمران خان کے دور میں تو گولی ماری جاتی تھی، سب کے ماری جاتی ہے، لیکن عمران خان کے دور میں سہیوال میں بچوں کے سامنے ماں باپ کو پولیس نے گولی مار دی۔ اب اس پولیس والے کو معطل کیا گیا تو سوشل جو ورکر ہیں وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہماری محنت رنگ لے آئی، ہم نے آواز اٹھایا اور پولیس والا معطل ہو گیا، اور بشرمو یہ 3 مہینے یا 4 مہینے یا 6 مہینے کے لیے معطل ہوگا، یہ آزاد گھومے گا، پھر اس سے کو اپنی تنخواہیں بھی ملیں گی، سب کچھ ملیں گی، اور یہ دوبارہ بحال بھی ہو جائے گا۔ کیا ہوگا آپ کے آواز اٹھانے سے؟ کیا ہوگا؟ اصل ناظرین، اگر آپ کو واقعہ ہی دکھ ہے ایسے واقعات کے اوپر، اگر واقعہ ہی آپ کو دکھ ہوتا ہے جب ایسے واقعے دیکھتے ہیں، تو آپ کے پاس بہترین آپشن موجود ہے تحریک لبیک کی صورت میں، جو ایک شرعی نظام کی بات کرتا ہے۔ اگر کم از کم شرعی نظام نہیں لائیں گے تو آزمائے ہوئے تو نہیں ہے نا، ان کو آزما تو آدمی سکتا ہے نا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ آزمائے ہوئے کو آزمانا بے وقوفی ہے۔ تو سپورٹ آپ انہی لوگوں کو کرتے ہو جو لوگ اسے پولیس کو پالتے ہیں، آپ لوگوں کے خلاف استعمال کرتے ہیں۔ اب یہ پولیس والا، اگر ہم اس کو دوسرے اینگل میں دیکھیں تو یہ پولیس والا ڈیوٹی کر رہا تھا، اس کو روکا گیا کہ بھئی آپ رک جائیں، یہ نہیں رکا۔ شہری اپنی جگہ صحیح تھا کہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ پروٹوکول میں اگر ہم کو روڈ بند کرنا چاہیے، میں نہیں بند کرتا ہوں، میں جاتا ہوں، وہ اپنی جگہ میں صحیح تھا، لیکن پولیس والا بھی اپنی جگہ میں صحیح تھا، اس سے بھی پوچھنے والے تھے، کچھ واقعہ ہو جاتا اس کی نوکری کو بھی اس کی جا سکتی تھی۔ تو یہ پولیس والے بالکل میں مانتا ہوں کہ یہ بدتمیز بہت ساری ایسی حرکتیں کرتے ہیں، لیکن ان کا ایک نیگیٹو پہلو آتا ہے، ان کے بہت سارے اچھے پازیٹو پہلو بھی ہیں جو ہم دیکھتے نہیں ہیں، یا ہماری کوشش ہے کہ ہم نیگیٹو دیکھتے ہیں۔ 4 دن پہلے آپ نے دیکھا نہیں کہ محسن نقوی کا رشتہ دار ایس پی کے سامنے وہ میڈیا والے کو گالی نکال رہا ہے اور وہ ایسے کھڑا ہوا ہے ایس پی، کیوں؟ وہ بیچارہ اگر اس کے خلاف کچھ بات کرتا ہے تو وہ نوکری سے جاتا ہے۔ یعنی کہ یہی سیاستدان تو پولیس کو پالتے ہیں اور ہمارے خلاف استعمال کرتے ہیں، اور انہی سیاستدانوں کو ہم ووٹ دے کے اپنے اوپر بٹھاتے ہیں، تو پھر ہم کو گلہ نہیں کرنا چاہیے، پھر برداشت کرنا چاہیے۔ پھر ایسے آج اس کے ساتھ ہو رہا ہے نا، کل اپنی باری کا انتظار کرنا چاہیے۔ اگر حقیقت میں آپ لوگوں کو دکھ اور تکلیف ہوتی ہے تو آؤ جاؤ تحریک لبیک کو ووٹ دو۔ میں دیکھتا ہوں نا، مجھے یقین ہے، میں بہت سارے مجھے یقین ہے کہ وہ لوگ ایسا نہیں کریں گے، کم از کم ان جیسا تو نہیں ہوگا یہ جو لوگ کر رہے ہیں۔ جو بھی ہوتا ہے اپنا ایسے واقعے کے اوپر 2-3 گالی نکال کے پوسٹیں کر کے وہ سمجھتا ہے کہ میں نے اپنا فرض نبھا دیا۔ ایسا نہیں ہوگا ناظرین، جب تک نظام نہیں بدلے گا ایسا ہوتا آیا ہے اور ہوتا رہے گا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ